क्या तुम कुछ बदला चाहते हो, कुछ ख्वाहिश चाहते हो, कुछ मांगना चाहते हो, कुछ चाहते हो? ये कौन पूछ रहा? बोलो ना, कौन पूछ रहा? मोहम्मद। अब देगा तो वही जिसके पास होगा ना, पूछेगा वही जिसके पास होगा ना। समझ रहे हैं कि नहीं? मैं हूँ आपके सामने और कहने लगे साहब मैं दूंगा, क्या चाहिए? आप मांगोगे 1,00,000 रुपया चाहिए, मैं जेब में ले लूंगा, है तो हो गया, डरोगे ना बोलने से पहले? हजरत तुम्हारे घर पहुंचेगा, क्या चाहिए हुजूर? जो कहिए वो दे देंगे। हुजूर ने कहा आपकी भाई है वो कहो बीवी से मसला करेंगे, देंगे है। बीवी को बीवी बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं? हाँ, कहेंगे हजरत बाड़ी नहीं दे सकते, घर देने से पहले बीवी से मशवरा करना। हालांकि पूरा पावर आपके पास है, इख्तियार आपके पास है, लेकिन देने से पहले पूछोगे, कहोगे, समझोगे। घर के मालिक आप हो, बीवी नहीं है, लेकिन समझोगे, पूछोगे, कहोगे। बीवी से मशवरा करके पूछ ले, देखते हैं क्या कहेंगे, दे देंगे, बढ़ने रूम दे देंगे, लेकिन बीवी से पूछना हो, बच्चों से समझना हो, मकान मालिक से पूछना हो। अब आओ उसके आगे मुस्तफा को, मुस्तफा पूछ रहे हैं, ऐ जिब्राइल कोई हाजत है तो बताओ। यहीं पर एक चीज और रुक कर कहें, मुस्तफा आपने ये पूछा कि मुस्तफा आपने, आप जमीन पर थे, जिब्राइल से कभी नहीं पूछा। आप बैतुल मक़दिस पहुंचे, आपने जिब्राइल से नहीं कहा जिब्राइल कोई हाजत हो तो बताओ। आप पहले आसमान दूसरे आसमान पर थे, आपने नहीं पूछा। एक एकदम नया नुक्ता आया ऐसा, इस तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ, नहीं पूछा कि जिब्राइल बताओ क्या चाहिए। और जब सिदरतुल मुंतहा अबूर कर गए तब पूछा कि जिब्राइल बताओ क्या चाहिए। अब मैं यहाँ से एक बार क्या हुआ कि मैं, आप लोग आते हैं, अभी रहमानपुर के लोग आए, कहाँ रहमानपुर के अल्हम्दुलिल्लाह बच जाती है उससे यहाँ की मोहब्बत, अल्लाह ताला मुझे लोग मोहब्बत का लाभ आमीन। जैसे ही वो लोग आए, मैंने कमरा किया, रहने की जगह दी, मैंने चीजें मुहैया कराई, फिर पूछा और कुछ चाहिए? मैंने पूछा और कुछ चाहिए? मैंने लोगों से क्या पूछा? और कुछ चाहिए? अब फिर उसके बाद, अब देखिए 2 महीने के बाद, 1 महीना भी नहीं गुजरा, 15 दिन के बाद मैं आपके दरमियान आया, मुस्तफ़ा के यहाँ ठहरा। उन्होंने पूछा हजरत कुछ चाहिए? मुस्तफ़ा ने क्या पूछा? हजरत कुछ खाएंगे, कुछ चाहिए? जिलानी के यहाँ आया, उन्होंने कहा हजरत कुछ चाहिए? मैंने कहा भूख बहुत जोर की लगी है, भात चाहिए जल्दी लाओ। तो उन्होंने फौरन मुहैया। क्या मतलब? जो जिसका इलाका होता है, जो जिसका घर होता है, जहाँ जिसका समाज होता है, इंसान मानने वाला वही। मैं आजमगढ़ में जब आप आएंगे तो मैं रहने की जगह भी दूंगा, खाने को खाना भी दूंगा, आपके मांगने के मुताबिक चीजें भी दूंगा। आपके इलाके में जब मैं आता हूँ तो आप मेहमानी भी करते हैं, खाना भी खिलाते हैं, नजराना भी पेश करते हैं, क्योंकि मैं आपके इलाके में होता हूँ। मुस्तफा के बता रहे हैं, अब उम्मतियों सुन लो, जिब्राइल मेरे साथ थे, क्योंकि जिब्राइल का इलाका जमीन था। मैंने नहीं पूछा, मैंने नहीं पूछा, सफा और मरवा से क़ियास किए, मैंने नहीं पूछा। पहले आसमान पे मैंने नहीं पूछा, दूसरे आसमान पे मैंने नहीं पूछा, तीसरे आसमान पे मैंने नहीं पूछा। लेकिन मैंने जब सिदरतुल मुंतहा पे पहुंचा, मैंने कहा जिब्राइल आगे नहीं हुए, तब भी मैंने नहीं पूछा। जब मैंने सिदरतुल मुंतहा अबूर कर लिया, तब पूछा जिब्राइल कुछ चाहिए? सुभान अल्लाह। ये है कि लोगों, ये मेरा घर नहीं है और लामकान मेरा घर है, इसलिए मैं जिब्राइल से पूछ रहा हूँ कुछ चाहिए? मुस्तफा
قبلہ علماء اہل سنت نعرہ تکبیر۔ جب انسان اپنے گھر پر پہنچتا ہے تب آنے والے سے مہمان سے کہتا ہے کچھ چاہیے۔ اور ہم لوگوں نے کیا کہا تھا؟ فرشتوں کو کوئی کچھ نہیں دے سکتا۔ دیکھو مصطفیٰ کچھ چاہیے ابھی پوچھا نہیں۔ ہم نے کہا تھا آپ اپنے گھر کے مالک ہیں نا، لیکن اگر پیر صاحب مان لے، مولانا صاحب مان لے، مدرسہ بنایا، اپنا زمین دو، اپنی باڑی دو، اپنا گھر دو، تو آپ کہیں گے حضور بیوی سے مشورہ کرو۔ مالک آپ ہیں؟ کسی نے کہا کہ نہیں تمہارے گھر کی مالک تمہاری بیوی ہے؟ کسی نے کہا؟ سب کیا کہتے ہیں؟ سب کیا کہتے ہیں؟ ارے بھائی کسی نام کے فضلو بھائی، اگر آپ گھر دینا چاہیں اور آپ کہیں بیوی سے مشورہ کریں، کوئی کہے گا فضلو بھائی کی بیوی کا گھر ہے، جو کہیں گے فضلو بھائی کا گھر ہے نا، یہی نہ کہیں گے؟ ہاں، کسی نے کہا کہ فضلو بھائی کی بیوی کا گھر ہے، ہر کوئی یہ کہتا ہے فضلو بھائی کا گھر، یہی نہ کہتے ہیں؟ میں سمجھانا چاہ رہا ہوں، آپ کی عقلوں کے مطابق، آپ کے مطابق میں بات پیش کروں۔ مصطفیٰ کے اختیار پہ لوگ کہتے ہیں اختیار نہیں، پاور نہیں۔ اب دیکھو پاور کیا ہے۔ مصطفیٰ نے جب کہا جبرائیل کچھ چاہیے، تو جبرائیل تو نور ہے، نہ انہیں کھانے کی ضرورت، نہ انہیں پینے کی ضرورت، نہ انہیں چلنے کی ضرورت، نہ کسی چیز کی ضرورت۔ جبرائیل کو کیا چاہیے؟ کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن جب قدم نازک مصطفیٰ پر آتے ہیں تو وہ بھی اپنے فخر کے لیے مصطفیٰ سے ایک چیز طلب کرتے ہیں، مصطفیٰ سے فرماتے ہیں ہاں ہاں چاہیے۔ انسان سوچنے لگے گا یار، اب سوچے گا کیا بات ہے صاحب، ٹائم اجازت نہیں لے گا ہے؟ نہیں حضرت، جو مسجد سے باہر ہے بات کچھ میں آ رہی ہے، ہاتھ اٹھا کے کہیے یا رسول اللہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اختیارات مصطفیٰ میں بات چل رہی دینے، میں نے آج بھی یہی اٹھائی حدیث پاک کہ اللہ عطا کرتا ہے اور مصطفیٰ بانٹتے ہیں۔ عطا کرنے کا طریقہ دیکھو، بیوی کو پاور، شوہر کا پاور ہوتا ہے بیوی سے بغیر مشورے کے نہیں دے پاتے۔ مصطفیٰ نے جب جبرائیل سے پوچھا جبرائیل کچھ چاہیے، تو مصطفیٰ جان رحمت نے جب یہ پوچھا تو جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ چاہیے۔ کہا کیا چاہیے جبرائیل؟ کہا یا رسول اللہ میں نوری ہوں، نہ مجھے کھانے کی ضرورت، نہ پینے کی ضرورت، نہ کسی چیز کی حاجت، لیکن چاہیے تو ایک چیز چاہیے جو میرے لیے فخر کا باعث ہے، میں فخر کروں گا فرشتوں کے درمیان۔ کہا کیا ہے؟ کہا یا رسول اللہ بس اتنی اجازت چاہیے کہ جب آپ کے گنہگار امتی حشر کے دن پل صراط سے گزرے تو میں اپنا نوری پر ان کے آگے پھیلا دوں۔ مصطفیٰ نے کہا جبرائیل آگے چلو، جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ اگر آگے بڑھا تو کیا ہو جائے گا؟ چل جائے گا۔ اور پھر کیا بیان کیا تھا کہ میں اسی پر کے زور پر چند لمحوں میں حضرت یوسف کے پاس پہنچا، حضرت یوسف کے پاس پہنچا، حضرت ابراہیم خلیل اللہ کے پاس پہنچا، آپ کے پاس حاضر ہوا۔ مطلب کہ یہ پر میرے لیے ناز کی چیز ہے، لیکن اے محمد الرسول اللہ مجھے ناز اس سے زیادہ یہ ہوگا کہ آپ کی امتیوں کا قدم ہو اور میرا پر ہو کہ میرے اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں جب جبرائیل کا پر نبیوں کے نبی جناب محمد الرسول اللہ کے امتی کی خدمت میں ہو، اس کی نورانیت ان کی خدمت کے لیے ہو، تو بتاؤ محمد الرسول اللہ کی بشریت کا مقام کیا ہے؟ جبرائیل اور خدمت امتی کی اس کے لیے کر رہے ہیں، ہمارے لیے کر رہے ہیں۔ ہم لوگ اس لائق ہیں نہیں، یہ مصطفیٰ کی عطا، مصطفیٰ کی شان۔ اس وقت محمد رسول اللہ نے نہیں کہا کہ ایسا ہے جبرائیل میں جا رہا ہوں، میں نے کہا بیوی سے مشورہ کریں گے، پاور تو سارا بیوی کا شوہر کا، لیکن مشورہ بیوی سے۔
तो ये नहीं कहा कि यार उसमें गुनहगार होंगे, इबादत गुजार होंगे, तकवा शियार होंगे, कि नमाजी और बेनमाजी होंगे। जिब्राइल ने मुतलक कहा कि आपके जब गुनहगार उम्मती गुजरे तो हम पर बिछा, हम इस चीज़ की इजाज़त चाहेंगे। क्यों? क्योंकि आज की रात अगर सिदरतुल मुंतहा से बढ़ता तो ये पर जला दिए जाते। अब आपके बाद इन परों की हाजत न हो